बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। आपने ख़बरों में सुना होगा, मुत्तहिदा अरब अमारात ने यूएई ने मुस्लिम पर्सनल लॉ में नरमी की है, तब्दीलियाँ की हैं। इन तब्दीलियों पर बड़ी बात हो रही है। कहा जा रहा है कि ये कैसी तब्दीली है कि गैर शादीशुदा जोड़ों को साथ रहने की इजाज़त होगी। इस पर पहले पाबंदी थी, अब पाबंदी नहीं होगी, कानून इसकी इजाज़त देता है अब। साथ ही जो 21 साल से बड़ी उम्र के अफराद हैं वो शराब आराम से ख़रीद सकेंगे, बेच सकेंगे, ले जा सकेंगे। इस पर कोई पाबंदी नहीं होगी, पहले पाबंदी थी। और इसी तरह से जो गैरत के नाम पर कत्ल है अब उस पर सख्त सज़ा होगी। ये जो तब्दीलियां हैं कानून में, इन पर हम बात करेंगे। यूएई का मुआशरा, ख़ास तौर पर दुबई का जो मुआशरा है वो हम सब वाकिफ़ हैं उससे, वो बड़ा आज़ाद मुआशरा है। मैंने जियो न्यूज़ के साथ काम करते हुए वहाँ कुछ 4.5 साल गुजारे हैं, तो मैं दुबई के बड़े हिस्से से वाकिफ़ हूँ। चप्पे चप्पे से तो मैं कराची की भी, जहाँ मैंने अपनी ज़िंदगी गुजारी, वाकिफ़ नहीं हूँ। मैं लाहौर में पिछले 12 साल से मौजूद हूँ। मैं लाहौर से एक एक हिस्से से लाहौर के वाकिफ़ नहीं हूँ, कोई भी नहीं होता। लेकिन यूएई को मैंने देखा है, रह कर देखा है, इसमें बस कर देखा है। तो मैं यूएई से, और हम सब वाकिफ़ हैं, यूएई से कौन वाकिफ़ नहीं है। यूएई का जो मुआशरा है वो बड़ी आज़ादियाँ देता है आपको। मतलब वहाँ दुनिया भर के अय्याश वो सबसे पहले रुख करते हैं, जिनके पास ज़्यादा वसाइल हैं वो अमरीकी सरजमीन का रुख करते हैं। लोग हांगकांग का रुख करते हैं, बहुत सारे लोग मलेशिया जाते हैं, दुबई बहुत सारे लोग जाते हैं। और वहाँ जाकर आप जो चाहें कर सकते हैं। इस तरह की वहाँ पर आज़ादियाँ हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। और बड़े इत्मीनान से आप जो चाहें, जो अय्याशी चाहें वो आप कर सकते हैं। ख़ास तौर पर दुबई में। अबू धाबी का माहौल कुछ मुख्तलिफ है, शारजा बड़ी हद तक मुख्तलिफ है, रास अल खैमा, फुजैरा, अलैन ये बहुत मुख्तलिफ हैं। मगर दुबई, अबू धाबी भी बहुत हद तक आज़ाद, मगर दुबई तो बिल्कुल आज़ाद मुआशरा है। अब यूएई में जो ये कवानीन में तब्दीलियाँ हैं ये ज़ेर बहस आ रही हैं। ये कहा जा रहा है कि ये तो ज़िना की खुली छूट है, ये तो शराब की खुली छूट है, और ये खुली छूट देकर बहुत ख़राबियाँ पैदा कर दी गई हैं इस मुआशरे में। लेकिन ये तमाम चीज़ें तो यहाँ पहले से थीं, मगर इस तरह की खुली छूट के जो कानूनी पाबंदियाँ थीं उनकी भी धज्जियाँ उड़ा दी जाएं, ये सिलसिला नहीं था। मसलन अगर कोई दुबई जाता है तो वो जाए और वहाँ पर उसे दुनिया भर के, यहाँ मैं दरख्वास्त करूँगा कि अगर आप में कुछ कम उम्र के अफराद हैं ना देखें, जो लोग चाहें वो ना देखें। दुनिया भर के सेक्स वर्कर्स उसे दस्तयाब हैं, वो जो चाहे कर सकता है। कोई भी नशा वहाँ बड़ा आसानी किया जा सकता है। लेकिन ये जो लाइफ थी ये बिल्कुल मगरिब की तरह थी। ये वहाँ पर आपको क्लब्स में, नाइट क्लब्स में, बार्स में, ये वहाँ पर आपको डांस क्लब्स हैं, वहाँ पर ये आपको लाइफ वहाँ मिलती थी। उसके अलावा आप जाएं तो आपको बिल्कुल भी इस्लामी मुआशरे का इम्पैक्ट नहीं मिलता था। आप शॉपिंग मॉल में जाएं, आप वहाँ किसी ओपन एरिया में चले जाएं, आप बड़ दुबई से डेरा दुबई जाएं, अबरा में जाएं, आप मुख्तलिफ चीज़ें हैं। ये एक कश्ती जो चलती है दोनों के दरमियान, बड़ दुबई डेरा दुबई के दरमियान, ये उन दिनों में चलती थी। अब तो चीज़ें बहुत बहुत बदल गई हैं। दुबई में 7 स्टार होटल्स की भरमार है, दुनिया के बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स की भरमार है। मगरिब से जो लोग आते हैं वो भी दुबई को देखकर हैरान होते हैं, अमेरिका से आने वाले भी देखकर हैरान होते हैं। हम 2005 में, हमारा ट्रेनर आया था चैनल 4 अमेरिका से, उसने कहा कि फॉर अस दिस इज फर्स्ट वर्ल्ड, फॉर यू आर कंट्री इज द फर्स्ट वर्ल्ड, बट फॉर अस दिस इज फर्स्ट वर्ल्ड। तो वो देखकर हैरान हो रहे थे, इंफ्रास्ट्रक्चर जिस तरह का दुबई का है। और उन दिनों तो वो दुबई में मोनोरेल चली भी नहीं थी, उसके बावजूद भी ये हाल था। आपको वहाँ मगरिब के लोग, आपको वहाँ हर तरह के लोग, हर तरह के लिबास में पूरी आज़ादी के साथ घूमते हुए नजर आएंगे। बिल्कुल ओपन मुआशरा है। सवाल ये पैदा होता है कि इन तमाम चीज़ों के बावजूद भी यूएई में ये इजाज़त क्यों दी गई है। हाँ, पाबंदियाँ होती थी, जैसे शारजा में हम जहाँ रहते थे, हम दुबई में भी मीडिया सिटी के सामने, जियो का ऑफिस दुबई मीडिया सिटी में बिल्कुल इसके सामने प्रोजेक्ट है ईमार का। हम स्प्रिंग्स में रहते थे, ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। ये हम 2 से 3 दोस्त मिलकर रहते थे तो हम अफोर्ड कर पाते थे, वरना ये वो प्रोजेक्ट है जिसमें इसाक डार के साहबजादे का घर है, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो हैं उनकी भी रिहाइश यहाँ पर थी। यहाँ जो निस्बतन छोटे घर हैं जो अफोर्डेबल हैं ईजीली, हम वहाँ मिलकर रहते थे। बड़ी मुश्किल होती थी यहाँ
ایسے لوگوں کو جو بیچلرز ریزیڈنس میں رہتے ہوں گھر حاصل کرنا، ہم جھوٹ بول کر کسی طرح سے اس طرح کے گھر حاصل کرتے تھے، لیکن اب تو مکمل آزادی ہوگی. وہ جو اردو ٹپیکل اردو کہاوت ہے، کھلا کھاؤ ننگے نہاؤ، یعنی کسی چیز کی پابندی نہیں ہوگی. اب یہ اجازت دے دی گئی ہے. مسلم پرسنل لاء میں ہی تبدیلی کی گئی ہے. غیر شادی شدہ جوڑے ساتھ رہ سکیں گے. مسلم ہیں، نان مسلم ہیں. نان مسلم تو پھر بھی ایشو نہیں تھا، لیکن مسلمانوں کے لیے قانوناً پابندی تھی. تو یہ جو پابندی ہے یہ کیوں ہے، اس پر بڑا غم و غصہ پایا جاتا ہے. سوشل میڈیا پر یہ زیر بحث ہے اور بہت سارے لوگ اس پر بڑا اعتراض کر رہے ہیں. اس کی اصل وجہ جو ہے، دو وجوہات ہیں اس کی. یہ دونوں وجوہات میں آپ کے سامنے رکھوں. دبئی میں یہ جو کورونا وائرس ہے، اس کے دنوں میں دبئی کی اکانومی پہ اس کا امپیکٹ بتایا جا رہا ہے 5.2% کا. دبئی کی اکانومی، یو اے ای کی اکانومی اس سے متاثر ہوگی، 5.2% نیچے آ جائے گی. تو ان کی اکانومی کا گزشتہ کچھ عرصے میں 2 بار بڑا برا حال ہوا ہے. 2008 کے آس پاس بڑا برا حال ہوا تھا، 2014 کے آس پاس بڑا برا حال ہوا ان کی اکانومی کا، اور ان کی اکانومی نیچے گئی ہے 2 بار. اب کورونا وائرس نے ان کی اکانومی کو تباہ کیا ہے، اور ان حالات میں جب وہ لاک ڈاؤن سے واپس آئے ہیں، اب وہ یہ چاہتے ہیں کہ اکانومی واپس اٹھے، چیزیں بہتر ہوں. تو ایک تو اس لیے کیا جا رہا ہے پیسہ آئے، لوگ آئیں، ٹورسٹ آئیں، زیادہ سے زیادہ آئیں. اگر آپ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں، یوٹیوب پر آپ یہ ویڈیوز دیکھتے ہیں، آپ فیس بک ٹویٹر یوز کرتے ہیں، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ گزشتہ کچھ عرصے میں دبئی ٹورزم کے جو اشتہار ہیں، وزٹ دبئی کے جو اشتہارات ہیں، ان کی بھرمار ہوئی ہے. شاہ رخ خان کو آپ نے برج خلیفہ پہ دیکھا، اور شاہ رخ خان جو دبئی ٹورزم ہے، دبئی کو پروموٹ کرنے کا جو پلیٹ فارم ہے، اس کے برانڈ ایمبیسڈر ہیں. تو یہ حال ہے ان کا. ان کو ٹورزم سے اپنی اکانومی کو بوسٹ دینا ہے، اور یہ اس کے لیے بہت بھرپور انداز میں کام کر رہے ہیں. یہ کام پہلے بھی اتنا ہی کھل کر ہو رہا تھا، مگر اب یہ تمام پابندیاں اڑا کر رکھ دیں گے. پیسہ چاہیے، بس کسی بھی حال میں پیسہ آنا چاہیے. ایک تو معیشت کا معاملہ ہے. دوسرا یہ جو انہوں نے ابھی حال ہی میں اسرائیل کے ساتھ معاہدہ کیا ہے، اس معاہدے کا نتیجہ ہے کہ یہ قوانین میں تبدیلیاں لانے پر مجبور ہوئے ہیں. ان قوانین میں تبدیلی کے حوالے سے ٹائمز آف اسرائیل کیا لکھتا ہے؟ ٹائمز آف اسرائیل لکھ رہا ہے یو اے ای کرمنلائزز آنر کلنگ اینڈ ریلیکسز الکوہل کوہیبیٹیشن لاز. ساتھ رہو، کھل کے رہو. شراب پر اس سلسلے میں قوانین میں نرمی کر دی گئی ہے. Overhaul to personal Islamic laws comes as nation tries to keep pace with changing society and ahead of expected influx of Israeli tourists. Israeli tourist جو ہیں ان کا انفلکس ہوگا، اسرائیلی ٹورسٹ اینڈ انویسٹمنٹ. یہ ٹائمز آف اسرائیل لکھ رہا ہے. ابھی اسرائیل نے بڑے بڑے معاہدے کیے ہیں یو اے ای کی کمپنیز سے. اب وہاں سے بزنس جو ڈیلیگیشنز ہیں وہ یو اے ای آئیں گے، دبئی آئیں گے، آ کر کام کریں گے. تو انہیں پوسٹ بزنس میٹنگ لائف چاہیے. ہم نے ایک بار کچھ کرکٹرز سے ڈسکس کیا، یہ انٹرنیشنل کرکٹرز تھے. اب میں یہاں چونکہ جس انداز میں بات ہو رہی ہے تو ان میں ایک صاحب پاکستان آتے رہتے ہیں، میں اس لیے ان کا نام نہیں لے رہا. ہم جیو کی اس گیدرنگ میں بیٹھے ہوتے، تو ان سے پوچھا پاکستان آپ لوگ کیوں نہیں آتے؟ انہوں نے کہا دیر از نو پوسٹ میچ لائف. تو ہم نے کہا آپ اگر پوسٹ میچ لائف کی ہنستے ہوئے بات کی کہ جو کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں وہ ہوٹل میں تو آپ کر سکتے ہیں، وہاں تو اس طرح کے بارز موجود ہوتے ہیں کہ نان مسلمس کو الکوہل بھی اویلیبل ہوتی ہے. اس کے علاوہ وہ جو چاہیں کر سکتے ہیں. ہم نے کہا آپ وہ سب کر سکتے ہیں. تو انہوں نے کہا نہیں، پوسٹ میچ لائف کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ ہم ہوٹل میں جو چاہیں کر سکیں. پوسٹ میچ لائف کا مطلب ہے ہم باہر نکلیں، باہر آپ کے شہروں میں کچھ روشنی ہو، کچھ رنگینی ہو، کچھ رونق ہو. ہمیں یہ سب کچھ انڈیا میں ملتا ہے، پاکستان میں نہیں ملتا. تو پاکستان آنے میں ہم ویسے بھی ریلکٹنٹ ہوتے ہیں. یہ جو یو اے ای میں سب کچھ ہوا ہے یہ وہاں پہلے سے دستیاب تھا، لیکن حل من مزید، جو جہنم پکارے گا اور دو، یہ وہ حال ہے. کیونکہ ان کے ہاں اسرائیلی انویسٹرز آئیں گے، بزنس ڈیلیگیشنز آئیں گے، بڑی تعداد میں آئیں گے، لوگ خود آ کر رہیں گے. تو انہوں نے ہر طرح کی آزادی دے دی ہے کہ آپ آئیے، کام کیجئے، پیسہ لائیے، پیسہ لگائیے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے آپ سے. یہ حال کیا گیا ہے ایک مسلم معاشرے کا جو پہلے بھی نام نہاد مسلم معاشرہ تھا، مگر اب پورے دبئی میں اس سلسلے میں قوانین کو ایسے ہاتھ جھاڑ کے سائڈ پہ پھینک دیا گیا ہے، اور جو کرنا ہے کیجئے، اس بات کی اجازت دے دی گئی ہے. اسی لیے آپ کو اتنا غم و غصہ نظر آ رہا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ.